अरमान लोनी प्रोफेसर था, एक जवान था, उसकी शहादत हुई। एक पुलिस ऑफिसर, एक का पुलिस ऑफिसर का मुकाबला है अरमान लोनी। मैं कहता हूं कि इनको क्यों प्रेसिडेंट के खिलाफ ये लोग निकल गए चौक चौराहों पे, फौज के खिलाफ, इदारों के खिलाफ, एक प्रेसिडेंट के खिलाफ ये लोग क्यों निकल गए? फिर मैं इनको इसलिए साजिश करार दे रहा हूं, इनको एक बहाना ढूंढना था। मैं तो कहता हूं ये लोग खुश थे अरमान लोनी के कत्ल पे, उनकी शहादत पे। इनको एक बहाना मिल गया। ये अल्फाज खुश होंगे की वजह से ऐसे लोग होंगे जो ये चाह रहे हैं आपको गाली तशरीफ रखी नहीं, आपको समझाएंगे पर्सन गलत बात उन्होंने की। ये प्रोफेसर अरमान लोनी के खानदान के साथ गद्दारी है। उन्होंने जो बात की वो पश्तूनों के साथ गद्दारी है। वो ये बात ऐसा न करे जो उनकी गलत बात क्यों कर रहे हैं, अपनी बात करे, अपनी हुकूमत की बात करे। वो वजीर है, वो FIR दर्ज कराए, वो FIR दर्ज कराए, सीधा सी बात है, FIR दर्ज कराए। आप बैठिए, पेश कर रही है कि हम ये करेंगे, हम वो करें, FIR दर्ज कराओ, बस ठीक है। बाकी आप के साथ हमदर्दी है, आप करें, आप बात करें, आप FIR दर्ज करें, आप अपनी बात करें, आप FIR दर्ज करें। बड़ी बड़ी बातें न करें, यहाँ पर बड़ी बड़ी बातें न की जाए। FIR दर्ज करें, जो करो, अभी हमें भी सुनना पड़ेगा। आप हमें सुन लें। अगर मैंने अगर आप नहीं मानेंगे मुझे मुल्तवी करना पड़ेगा। आप रिकॉर्ड उठाकर देख ले कि मोहतरम वजीर साहब ने, मेरे दोस्त है, उन्होंने जो अल्फाज इस्तेमाल किए वो क्या जेब देते हैं इस चौकी के साथ, असेंबली रूल्स जेब देते हैं उनके साथ। अगर आप लोग चाहते हैं इस पे ये देखो मेरे चेयरपर्सन, उन्होंने कहा प्रोफेसर अरमान लोनी के साथ इस पर मेरे ये हो सकता है, खुश हो सकता है। मेरे दरमियान में नहीं छोड़ता हूँ इस बात को, मैंने आगे जाना है। साहब आप भी बैठ जाएं प्लीज आप। मैडम स्पीकर, मैं आपको ये मैं इसलिए एक साजिश इसको कहता हूँ, ठीक है। मैं पहले भी अर्ज कर चुका हूँ कि प्रोफेसर की, एक आलिम की कत्ल पूरे आलम की कत्ल है। मैं ये नहीं कहता हूँ कि ये अच्छा हुआ, अच्छा नहीं हुआ। जो कुछ हुआ वो हक़ाइक़ सामने आ जाएंगे। अगर पुलिस इस वाक़े में इन्वॉल्व है तो हम कभी भी इनकी सिफारिश नहीं करते। उनको करार वाक़ई सजा तक, उनको बिल्कुल जो चोर का सजा होता है वही सजा उनको मिलना चाहिए, क्योंकि उन्होंने एक घर को दुख पहुंचाया, एक इंसान को उसने कत्ल किया। लेकिन वो इंक्वायरी आ जाएगी। मैं इसलिए इनके पीछे में जाना चाह रहा हूं कि ये पश्तूनों का रंग ना दे दे, खुदा के वास्ते। ये पश्तून इतने बेवकूफ नहीं है कि वो कल भूल गए। जो एक जगह पर 70 पश्तून मर गए, आपके लीडर साहब काबुल में रक्स कर रहे थे, सोशल मीडिया पे आप दिखा सकते हैं। बिल्कुल गलत बात है, ये गलत बात है। कोई मैडम चेयरपर्सन साहब, 8 अगस्त का वाकया होता है, 8 अगस्त का वाकया उकला पर सब हुकूमत उस वक्त उकला के साथ थे, तमाम उकला सुप्रीम कोर्ट के उकला आए थे। और मैडम चेयरपर्सन साहिबा, उस वक्त की हुकूमत ने उन उकला के लवाहिकीन को 1-1 करोड़ रुपए, 1-1 करोड़ रुपए उनके खानदान को दिया गया, उनके बच्चों को नौकरियां दी गई, तालीम के लिए भेजा गया। अगर ऐसा ही आप करेंगे, आज भी वाकयात होते हैं, आज भी वाकयात होते हैं, आप नहीं रोक सकते हो। सुन ले मुझे, आप अपनी बात करें, मैं आपको बात हकीकत में आ रहा हूं। ज़ेरे साहब, अगर हम तहरीक इल्तवाई और 2 पे बात कर ले प्लीज। नंबर साहब आप बैठे। मैडम स्पीकर, अगर कोई और बात करना चाहता है करने दे। हम रोज इनको सुनते हैं, वक्त की पाबंदी की वजह से करते हैं। वो कहते हैं कि हमें सच बोलने का हक हमें हासिल है, हर एक को बोलने का हक हासिल है, बोलने का हक हासिल है।
لیکن وقت کی پابندی کو دیکھیں شاید کوئی اور بات کرنا چاہتا ہو پلیز. میڈم سپیکر میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ لوگ جب اپوزیشن میں آ گئے ان کو ابھی پشتونوں کی خون یاد آ گئی. یہ پشتونوں کی نام پہ سیاست نہ کرے. میں آج اس ایوان کی توسط سے میں پشتون نوجوانوں کو یہ پیغام دے رہا ہوں کہ پشتون آپ ایک غیرت مند قوم ہو. جس طرح آپ نے ایک مثال دی کہ پشتونوں نے 100 سال 40 سال کے بعد ایک بدل لیا لیکن کسی نے کہا کہ آپ نے جلدی کی. پشتون اتنے بے وقوف نہیں کہ 5 سال کی پہلے کی بات وہ بھول گئے. کئی جمعر صاحب آپ بیٹھ جائیں اگر کوئی اور بات کرنا چاہے پلیز آپ بیٹھ جائیں. جمعر صاحب آپ بیٹھ جائیں آپ کی بات سنیے تفصیل ہے. بات کر رہے تھے میڈم سپیکر میری بات کمپلیٹ نہیں ہوئی. میں کہتا ہوں کہ آپ کہہ رہی ہیں ایک اور دو پہ بات کریں زیادہ بہتر ہے. میڈم سپیکر ایک کمیشن اس بات کے اوپر بنایا جائے کہ ایک قتل کے خلاف ہمارے پاکستان کے اداروں کی کیوں توہین ہوئی. ان سیاستدانوں کو ان کے نمبر لے لے ان کو باہر سے کوئی فون آیا ہوگا. ان کو ہر جلسے اور ہر دھرنے کا موضوع ان کو ملا ہوگا کہ پاکستان کے اداروں کے خلاف پاکستان کی فوج کے خلاف انہوں نے جو کچھ کہا تو یہ میں کہتا ہوں ایک قابل مذمت ہے. ہمارے پاکستان کی معاملات ہے ہماری جوڈیشری موجود ہے ہمارے ایک سسٹم موجود ہے. جو کچھ بھی ہوتے ہیں یہاں پہ آئین کے دائرے میں رہتے ہوئے کوئی بھی آج تک کوئی معاف نہیں ہوا. لیکن کابل کا کیا کام ہے ہمارے صاحب نے کہا کہ میں سپورٹ کروں گا کہ سپریم کورٹ کے جج کی سربراہی میں کمیشن بنایا جائے. میں سپورٹ کرتا ہوں. بناؤ کمیشن چھپا رہی ہے. بناؤ وزیر داخلہ صاحب آپ کمیشن کا اعلان کرو. کمیشن کا اعلان کرو. کمیشن میڈم چیئر پرسن اگر تم ایسا کہ کمیشن بنایا جائے سپریم کورٹ کا کمیشن بنایا جائے. نہیں یہ کمیشن بنانے میں اجازت دی ہے میڈم اسپیکر آپ نے مجھے اجازت دی ہے. اس نے روک دیا ہے. اب آپ تمام ممبر سے درخواست ہے کہ آپ بیٹھیں ہم وزیر داخلہ صاحب سے سنتے ہیں کہ اس پہ تحقیقات کی رپورٹ دے دیں. میں کنکلوڈ کر رہا ہوں. میں اس لیے کہتا ہوں کہ ایک واقعے کو غلط رنگ نہ دیا جائے. ایک واقعے کو ایک آدمی کا وزیر داخلہ صاحب پورا اسٹیٹ کے ساتھ اس کو منسلک نہ کیا وزیر داخلہ صاحب اداروں کے ساتھ ان کو منسلک نہ جمہر صاحب آپ بیٹھیں ایک پشتون کو اپنے پشتون قوم کی اشتعال میں جمہر صاحب آپ بیٹھیں وزیر داخلہ کو جو وزارت دے رہے ہیں. تو میں کہتا ہوں کہ ایک سازش ہے اس واقعے کو سازش کرا دیا جائے. بات کریں گے اعوذ باللہ من الشیطان